अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। मैं भी ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी खैरियत से होंगे। मैं अपने चैनल पे आपको दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहती हूँ। आज का टॉपिक मेरा बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए इसको ज़रा भी स्किप ना कीजिएगा, मुकम्मल देखिएगा और मुकम्मल सुनिएगा। आज का टॉपिक मेरी उन बहनों के लिए है जो अपने बारे में खुद सोचें। अपनी ज़िंदगी में सुकून और कामयाबी के लिए ये फ़ैसले ज़रूर करें। ये फ़ैसले आपके माँ बाप, शोहर या भाइयों ने नहीं करने, ये आपने खुद करने हैं। सारी ज़िंदगी सहारों के पीछे गुजर जाती है। पहले बाप का सहारा, भाइयों का सहारा, शोहर का सहारा और इसके बाद बेटों का सहारा। हम सारी ज़िंदगी ना तो अपने बारे में सोचते हैं और ना ही अपने बारे में स्टैंड लेते हैं। बहुत सारी जगह पे जहाँ पे अपने बारे में सोचने की ज़रूरत होती है, वहाँ पे हम कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं, कुर्बानी दे देते हैं और जिसका सिला भी कुछ हासिल नहीं होता। और बदकिस्मती की बात यह है कि कुछ बहन ऐसी हैं कि जिनको ये सहारे भी ठीक से नसीब नहीं होते। अगर बाप जिम्मेदार ना मिले तो फिर सारी ज़िंदगी कोई 20-25 साल इस तरह गुजार देते हैं। कोई बात नहीं, कल को मैं अपने घर चली जाऊंगी तो शोहर का साथ होगा, मेरे सारे हालात, मेरी ज़िंदगी ठीक हो जाएगी। शोहर का साथ ठीक से नसीब ना हो तो 20-25 साल अपनी ज़िंदगी के अपने बेटे को देख के गुजार देती हैं कि कल को बेटा जवान होगा तो ये मेरा सहारा बनेगा। सारी ज़िंदगी सहारों की तलाश में हम अपने बारे में नहीं सोचते, जबकि कुछ ऐसे फ़ैसले ज़िंदगी में होते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि जो खुद करने वाली होती हैं। अगर हम वो ना करें अपनी ज़िंदगी में तो ये सहारे भी किसी काम के नहीं रहते। फिर आप चाहे जितनी मर्ज़ी कुर्बानियाँ दे लें, जितना मर्ज़ी खुद को मार के रख लें, कोई भी साथ नहीं देता। ठीक है, कुर्बानियाँ देनी चाहिए, ठीक है, कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहिए, रिश्तों को साथ लेके चलना चाहिए, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि अगर ये रिश्ते हमारी ज़िंदगी में हैं, इन्होंने हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया हुआ है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं, कुछ फ़ैसले ज़िंदगी में होते हैं जो खुद करने वाले होते हैं, जो अपने बारे में सोचने की ज़रूरत होती है। जहाँ पे अगर ये फ़ैसले वक्त पे कर लिए जाए ना, खुद को मजबूत बना लिया जाए, तो कोई भी शोहर अपनी बीवी पे हाथ उठाने से पहले या इसको धक्के देने से पहले 10 दफ़ा सोचेगा, क्योंकि आज का मर्द जो है ना, वो एक मजबूत औरत का सहारा चाहता है जो इसका साथ दे सके, इसके साथ बराबर चल सके। तो ज़िंदा लाश बनने की बजाय हार मानना कोई ऑप्शन नहीं है। आपकी ज़िंदगी है, कब चेंज करनी है आपके हाथ में है। आप क्या कर सकती हैं अपने लिए, ये भी आपके हाथ में है कि कब तक हम दूसरों को ब्लेम करेंगे कि वो ज़िम्मेदार है। मेरी ज़िंदगी में वो ज़िम्मेदार शख्स है कि मेरे हालात आज ऐसे हैं, या इसने मुझे घर से निकाल दिया। कब तक हमने दूसरों को ब्लेम करना है। मेरी इन बहनों के लिए जो खुद को बीमार करके बैठी हुई हैं, डिप्रेशन का शिकार, ना अपने बच्चों को देख रही हैं, ना अपने घर को, ना ही अपनी हालत पे तरस खा रही हैं। आज से ये तय कर लें कि हमने सहारे नहीं तलाश करने, हमने अपने लिए ज़िंदा रहना है। अपने लिए किस तरह ज़िंदा रहना है, अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसे फ़ैसले करने हैं, कुछ बहादुरी वाले काम करने हैं। लोग जितना भी रुकावटें पैदा करेंगे, जितना भी आपको गिराने की कोशिश करेंगे, जितनी दफ़ा भी आप गिर जाओ उतनी दफ़ा उठने की कोशिश करो। जितनी दफ़ा लोग रुकावटें पैदा करें, उतनी दफ़ा इन रुकावटों को ख़त्म करके आगे बढ़ने की कोशिश करें। नाकामी मिलती है, कितनी बार नाकाम हो जाएंगे। ये जो आप कहती हैं ना कि हमारी किस्मत ही ऐसी है, हमारी किस्मत में ही यही था, किसी को आपके साथ कोई दुश्मनी नहीं थी। हमारी कुछ कमज़ोरियाँ होती हैं। आपने कभी ये भी देखा है कि जो एक ख़तून बहादुर हो, जिसने अपनी ज़िंदगी में कुछ फ़ैसले किए हों, तलीम याफ्ता हो या कोई काम करती हो, जॉब करती हो, लोग इसकी इज़्ज़त करते हैं। अब एक घर में 2 बहुएँ हैं। आपको मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ कि एक सीधी सादी जो चुप करके जी हजूरी सब कुछ हाँ बोल दिया, सबके काम कर रही है और ख़ुद को नौकरानी बनाया हुआ है, और दूसरी वो बहू है जो डट के सबका मुकाबला करती है, जिसको पता है कि कहाँ पे इसने नो बोलना है, जिसको पता है कि लोगों की लिमिट्स क्या है और इसकी लिमिट्स क्या है। वक्ती तौर पे लोग इससे नफ़रत करेंगे, लेकिन मुंह पे सब इसकी इज़्ज़त करेंगे। जो भाग भाग के सबके 24 घंटे काम करेगी, इसका कोई भी नाम नहीं लेने वाला। तो सबसे पहले जब आप अपनी अम्मी अब्बू के घर में हैं ना, अपने मायके में, अपनी शादी से पहले तो अपनी तालीम की तरफ फोकस करें। अगर हालात इजाज़त नहीं देते, आप किसी यूनिवर्सिटी में नहीं जा सकते या आप किसी कॉलेज में नहीं जा सकते, मैं कहती हूँ सिंपल सब्जेक्ट रख लें। अगर आप मेरी तरह ज़हीन भी नहीं हैं, आपको लगता है कि आप क्लास में बात नहीं कर सकती या अच्छे नंबर नहीं ला सकती, मेरी तरह की हैं, बस एवरेज स्टूडेंट बने, मैं कहती हूँ सिंपल सब्जेक्ट रख लें, लेकिन अपनी तालीम लाजमी मुकम्मल करें। घर बैठ के तैयारी कर लें। आज फ़ोन पे नेट है, हर चीज़ नेट के ऊपर सिखाई जाती है। सब्जेक्ट ऐसे रख लें जो आपके लिए आसान हो, लेकिन अपने हाथ में एक डिग्री लाजमी रखें। आपसे जब कोई पूछे कि आपकी तालीम क्या है, आपके पास बताने के लिए कुछ ना कुछ हो। फिर दूसरा काम ये
میں آپ کو چیزیں بتا رہی ہوں سمپل سی سادہ سی، جن پہ نہ تو کوئی پیسہ لگتا ہے، سادگی کے ساتھ گھر بیٹھ کے آپ اپنے آپ کو بہتر بنا سکتی ہیں۔ ایک کمزور عورت کے مقابلے میں اپنے آپ کو مضبوط عورت بنا سکتی ہیں۔ اپنے ہاتھ میں کوئی نہ کوئی ہنر لے کے آئیں۔ آپ دیکھیں کہ آپ کے محلے میں جو بھی بہنیں ہیں سلائی کرتی ہیں، ان کا آپ اگر موازنہ کریں، سوچیں کہ اگر ٹھیک سے بیٹھ کے اگر وہ سلائی کرتی ہیں تو وہ مہینے کا کتنا کما لیتی ہیں۔ 40-45 ہزار آسانی سے وہ مہینے کا کما لیتی ہیں۔ ظاہری سی بات ہے، کپڑے تو ہر ایک نے سلائی کروانے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ ہاتھ میں یہ ہنر ہوگا تو آپ لوگ آپ کے پاس آئیں گے، اور اگر آپ منتھلی 40-45 ہزار 30 ہزار ہی لگا لیں، آپ خود اپنا کماتی ہیں، شادی کے بعد آپ دیکھیں کہ آپ اپنے آپ کو کس طرح سپورٹ کر سکتی ہیں۔ آپ کو پھر کیا ضرورت ہے کہ آپ چھوٹی چھوٹی خواہشات کو مارنے کے لیے، اگر وقت گزر چکا ہے، آپ کے پاس کوئی ہنر نہیں ہے، کوئی ڈگری نہیں ہے، تو میں کہتی ہوں کہ آپ یوٹیوب چینل بنا لیں۔ بہت ساری ایسی یوٹیوبر ہیں، آپ ان کو دیکھ لیں۔ اب جتنی بھی یوٹیوبر ہیں جو ود آؤٹ فیس دکھائے بغیر مہینے کا بیٹھ کے پتہ نہیں کتنا 1 لاکھ 1.5 لاکھ کما لیتی ہیں، اگر وہ کر سکتی ہیں تو آپ کیوں نہیں کر سکتی؟ آپ گھر کے کام تو کرتی ہیں نا، گھر کے کاموں کے ساتھ ساتھ ویڈیو بناؤ، جس ٹاپک پہ بھی آپ کر سکتی ہیں، جو بھی آپ کے پاس ہنر ہے، جو بھی آپ کر سکتی ہیں۔ اگر آپ کو سلائی آتی ہے، آپ کوکنگ میں ٹھیک ہیں، آپ گھر کے سلیقے میں ٹھیک ہیں، وہی چیزیں سکھائیں۔ آپ فیس نہ دکھائیں، بغیر بھی آپ یوٹیوب پہ کام کر سکتی ہیں، آپ کما سکتی ہیں اور بہت اچھا کما سکتی ہیں۔ یوٹیوب کا ایک چینل بنانا چاہتی ہیں، اس کے اوپر میں نے پہلے بہت سی ویڈیو بنائی ہوئی ہیں، آپ اس کو جا کے دیکھیں۔ اس میں میں نے مکمل گائیڈ کیا ہوا ہے کہ جو بہن یوٹیوب چینل بنانا چاہتی ہے، میں ایک چیز پہ آ چکے ہیں، ایک فیلڈ میں نے سلیکٹ کر لی ہے، اپنے لیے یوٹیوبر بن چکی ہوں۔ میں کبھی بھی یہ نہیں چاہوں گی کہ کوئی اور نہ بنے، میں کبھی بھی یہ نہیں چاہوں کہ جو میں کر سکتی ہوں وہ دوسرے کیوں کریں۔ میں ہمیشہ اس چیز میں آپ کو سپورٹ کروں گی، میں سکھاتی بھی ہوں۔ میں انسٹاگرام پہ بھی جو بہنیں مجھ سے پوچھنا چاہتی ہیں، ان کو میں جواب دیتی ہوں۔ تو اپنے لیے کچھ نہ کچھ آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ شادی کے ٹھیک 1 سال بعد مجھے سمجھ آ گئی کہ بچوں کے ساتھ جاب نہیں کر سکتی، کیونکہ بچوں کے ساتھ جاب کو کنٹینیو رکھنا بہت مشکل ہے۔ تو اس لیے میں نے اپنے لیے یہ فیصلہ کیا تھا کہ چاہے میرا شوہر جتنا بھی کماتا ہو، میں نے اپنے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہے۔ میں نے اپنی زندگی کو یوں برباد نہیں کرنا، یوں ضائع نہیں کرنا۔ جتنی بھی یوٹیوبر کو دیکھتی تھی ود آؤٹ فیس اتنا اچھا کما سکتی ہیں، اتنا اچھا ارن کر سکتی ہیں، تو میں کیوں نہیں کر سکتی؟ تو پھر میں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ میں نے یوٹیوب چینل بنانا ہے۔ اگر میں کر سکتی ہوں تو آپ بھی کر سکتے ہیں۔ آج کے مرد کے ہاتھ میں نا فون ہے، وہ انسٹاگرام بھی دیکھتا ہے، وہ یوٹیوب بھی دیکھتا ہے، وہ ہر چیز گھر بیٹھے وہ پوری دنیا گھوم رہا ہوتا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، اپنی سکن کیئر کریں، اپنی باڈی کا خیال رکھیں۔ کچھ بہنیں ایسی ہیں، کچھ اپنے ساتھ کچھ زیادتی کر رہی ہوتی ہیں، اور پھر اس چیز پہ بھی ان کو اعتراض ہوتا ہے کہ لوگ ان کو پسند کیوں نہیں کرتے، یا میں جیسی ہوں ویسے لوگ مجھے پسند کریں۔ ٹھیک ہے، ایک وہ چیز سمجھ آتی ہے جو کچھ چیزیں آپ اپنے ساتھ زیادتی کر رہے ہو، زیادہ کھانے میں یا ایکسرسائز نہیں کر رہی، جو اپنی سکن کا خیال نہیں رکھ رہی، آپ کے بالوں کا اتنا برا حال ہے، بالوں کے 2 منہ بنے ہوئے ہیں، یہ آپ کے نیل اتنے زیادہ خراب ہوئے ہیں، تو اس میں کس کا قصور ہے؟ اس میں تو صرف آپ ہی کا قصور ہے نا۔ اگر آپ اپنے آپ کو اتنا رف رکھو گے کہ اپنے آپ کو بالکل بھول کے نا آپ گھر کے کاموں میں اتنا بیزی ہیں کہ آپ کو یہ بھی نہیں پتہ کہ آپ پہ یہ پہنا ہوا اچھا لگ رہا ہے، آپ نے کس طرح کے جوتے پہنے ہوئے، آپ کی باڈی کے حساب سے آپ نے کون سے کلر پہنا ہوا ہے۔ جب یوٹیوب پہ ہر چیز سکھائی جاتی ہے، بتائی جاتی ہے، تو آپ آ کے اپنے آپ کو آپ نے صرف ضائع کیا ہوا ہے۔ خود کو گھر کے کاموں میں جب یا ڈرامے دیکھ لیے یا فلمیں دیکھ کے آپ کچھ بھی نہیں سیکھ رہی، جو آپ کے ہاتھ میں ایک فون ہے جس سے آپ بہت کچھ سیکھ سکتی ہیں، لیکن آپ نے صرف خود کو ضائع کیا ہوا ہے اور گلے شکووں میں لگی ہوئی ہیں کہ میرے سسرال والے میرا ساتھ نہیں دے رہے تھے، میرا شوہر میرا ساتھ نہیں دے رہا۔ تو جب آپ نے خود کا ہی ساتھ نہیں دینا، آپ خود کے ساتھ زیادتی کر رہے ہو اور آپ اپنے لیے سٹینڈ نہیں لے سکتی، تو آپ کیسے امید کر سکتے ہیں کہ آپ کے آس پاس کے لوگ آپ کے لیے سٹینڈ لیں؟ وہ کیوں آپ کے لیے کوئی اچھا فیصلہ کریں گے یا کیوں آپ کے بارے میں اچھا سوچیں گے؟ وہ کبھی بھی نہیں آپ کے بارے میں اچھا سوچیں گے۔ آج سے ہی اپنے بارے میں سوچیں اور کمنٹ کر کے بتائیں بھی کہ آپ نے کیا فیصلہ کیا اپنی زندگی میں۔ جو بھی فیصلہ میری ویڈیو سے ہٹ کے جو بھی آپ کر سکتی ہیں اپنے لیے، وہ لازمی کریں، اور کمنٹ کر کے مجھے لازمی بتائیں کہ آپ نے اپنے لیے یہ سٹینڈ لیا ہے۔ زندہ لاش بننا، ہار ماننا کوئی آپشن نہیں ہے زندگی میں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں، اپنوں کا خیال رکھیں، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔